अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी डेली बेसिस पे आने वाली वीडियोस बआसानी मिल सकें। गांव में आसिफ नाम का एक लड़का अपनी खाला समीरा के साथ रहता था, जिसकी उम्र 20 साल थी। उसकी हाइट 5 फुट 5 इंच थी। आसिफ बहुत खूबसूरत और खुशमिजाज लड़का था। उसके वालिदैन का हादसे में इंतकाल हो चुका था, इसलिए समीरा ने अपने भतीजे को अपने जीने की वजह बना लिया था। समीरा ने अपने भतीजे की वजह से शादी नहीं की। वो अकेली अपने घर में रहती, आसिफ का खूब ख्याल रखती। आसिफ को माँ बाप की कमी महसूस न होने देती। वो ये समझती थी आसिफ मेरे भाई की निशानी है, अपने बेटों की तरह आसिफ का ख्याल रखती। समीरा ने आसिफ को हमेशा अच्छा सिखाया, उसकी पढ़ाई का पूरा ख्याल रखा और अपने प्यार से उसके दिल में उम्मीद जगाई थी। आसिफ ने भी अपनी खाला को माँ जैसा माना और हर खुशी, हर गम में उसे साथ रखा। एक दिन आसिफ ने शहर में आला तालीम के लिए स्कूल में दाखिला लिया। वहाँ उसे नए दोस्त मिले और ज़िंदगी में बड़े ख्वाब नजर आने लगे। लेकिन अपने अंदर एक छिपी उदासी थी। वो अपने घर और खाला के प्यार को बहुत याद करता था। वक्त गुजरता गया और आसिफ ने शहर में कामयाबी हासिल करनी शुरू कर दी। शहर की जिंदगी आसिफ के लिए आसान नहीं थी। छोटा सा कमरा, अजनबी लोग और हर रात खाला की याद। कभी वो फ़ोन करके कहता, खाला मैं ठीक हूँ, और सुमेरा कहती, बस खुश रहो, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। दोनों जानते थे कि दूसरे को तसल्ली दे रहे हैं। सुमेरा बूढ़ी होती जा रही थी, मगर आसिफ की हम जैसे भाई को बहुत मुश्किल से पाला था। सामने कभी कमज़ोरी जाहिर नहीं की। एक दिन उसके पास बड़ी नौकरी का मौका आया, मगर इस मौके ने उसके दिल में एक सवाल भी पैदा किया। क्या वो अपनी खाला से दूर जाकर अपनी ज़िंदगी बना पाएगा? जब आसिफ ने ये बात खाला से कही तो समीरा की आंखों में आंसू आ गए, मगर उसने बड़े फखर से जवाब दिया, बेटा मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, चाहे दूर ही क्यों ना हो, तुम अपने ख्वाब पूरे करो। आसिफ की आंखों मेरे भी आंसू आ गए, मगर वो जानता था कि खाला ने उसे सच्ची आज़ादी और मोहब्बत दी है। वो चाहती थी कि आसिफ अपनी ज़िंदगी खुद बनाए, उसे कभी बोझ न समझे। चंद साल बाद आसिफ ने अपनी मेहनत से बहुत कामयाबी हासिल की और अपने मकाम पर पहुंच गया। सबसे पहले उसने जिसके घर जाना चाहा, अपनी खाला समीरा के घर। जब वो वापस आया तो समीरा ने उसे गले लगाकर कहा, कुछ महीनों बाद सामने कभी कमज़ोरी जाहिर नहीं की। एक दिन उसके पास बड़ी नौकरी का मौका आया, मगर इस मौके ने उसके दिल में एक सवाल भी पैदा किया। क्या वो अपनी खाला से दूर जाकर अपनी ज़िंदगी बना पाएगा? जब आसिफ ने ये बात खाला से कही तो समीरा की आंखों में आंसू आ गए, मगर उसने बड़े फखर से जवाब दिया, बेटा मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, चाहे दूर ही क्यों ना हो, तुम अपने ख्वाब पूरे करो। आसिफ की आंखों पूरा ख्याल रखा और अपने प्यार से उसके दिल में उम्मीद जगाई थी। आसिफ ने भी अपनी खाला को माँ जैसा माना और हर खुशी, हर गम में उसे साथ रखा। एक दिन आसिफ ने शहर में आला तालीम के लिए स्कूल में दाखिला लिया। वहाँ उसे नए दोस्त मिले और ज़िंदगी में बड़े ख्वाब नजर आने लगे। लेकिन अपने अंदर एक छिपी उदासी थी। वो अपने घर और खाला के प्यार को बहुत याद करता था। उसके वालिदैन का हादसे में इंतकाल हो चुका था, इसलिए समीरा ने अपने भतीजे को अपने जीने की वजह बना लिया था। समीरा ने अपने भतीजे की वजह से शादी नहीं की। वो अकेली अपने घर में रहती, आसिफ का खूब ख्याल रखती। आसिफ को माँ बाप की कमी महसूस न होने देती। वो ये समझती थी आसिफ मेरे भाई की निशानी है, अपने बेटों की तरह आसिफ का ख्याल रखती। समीरा ने आसिफ को हमेशा अच्छा सिखाया, उसकी पढ़ाई का सामने कभी कमज़ोरी जाहिर नहीं की। एक दिन उसके पास बड़ी नौकरी का मौका आया, मगर इस मौके ने उसके दिल में एक सवाल भी पैदा किया। क्या वो अपनी खाला से दूर जाकर अपनी ज़िंदगी बना पाएगा? जब आसिफ ने ये बात खाला से कही तो समीरा की आंखों में आंसू आ गए, मगर उसने बड़े फखर से जवाब दिया, बेटा मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, चाहे दूर ही क्यों ना हो, तुम अपने ख्वाब पूरे करो। आसिफ की आंखों मेरे भी आंसू आ गए, मगर वो जानता था कि खाला ने उसे सच्ची आज़ादी और मोहब्बत दी है। वो चाहती थी कि आसिफ अपनी ज़िंदगी खुद बनाए, उसे कभी बोझ न समझे।
چند سال بعد آصف نے اپنی محنت سے بہت کامیابی حاصل کی اور اپنے مقام پر پہنچ گیا۔ سب سے پہلے اس نے جس کے گھر جانا چاہا، اپنی خالہ سمیرہ کے گھر۔ جب وہ واپس آیا تو سمیرہ نے اسے گلے لگا کر کہا۔ کچھ مہینوں بعد وقت گزرتا گیا اور آصف نے شہر میں کامیابی حاصل کرنی شروع کر دی۔ شہر کی زندگی آصف کے لیے آسان نہیں تھی، چھوٹا سا کمرہ، اجنبی لوگ اور ہر رات خالہ کی یاد۔ کبھی وہ فون کر کے کہتا، خالہ میں ٹھیک ہوں، اور سمیرہ کہتی، بس خوش رہو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ دونوں جانتے تھے کہ دوسرے کو تسلی دے رہے ہیں۔ سمیرہ بوڑھی ہوتی جا رہی تھی، مگر آصف کی ہم جیسے بھائی کو بہت مشکل سے پالا تھا۔ اس کے والدین کا حادثے میں انتقال ہو چکا تھا، اس لیے سمیرہ نے اپنے بھتیجے کو اپنے جینے کی وجہ بنا لیا تھا۔ سمیرہ نے اپنے بھتیجے کی وجہ سے شادی نہیں کی، وہ اکیلی اپنے گھر میں رہتی، آصف کا خوب خیال رکھتی، آصف کو ماں باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دیتی۔ وہ یہ سمجھتی تھی آصف میرے بھائی کی نشانی ہے، اپنے بیٹوں کی طرح آصف کا خیال رکھتی۔ سمیرہ نے آصف کو ہمیشہ اچھا سکھایا، اس کی پڑھائی کا پورا خیال رکھا اور اپنے پیار سے اس کے دل میں امید جگائی تھی۔ آصف نے بھی اپنی خالہ کو ماں جیسا مانا اور ہر خوشی، ہر غم میں اسے ساتھ رکھا۔ ایک دن آصف نے شہر میں اعلیٰ تعلیم کے لیے اسکول میں داخلہ لیا۔ وہاں اسے نئے دوست ملے اور زندگی میں بڑے خواب نظر آنے لگے، لیکن اپنے اندر ایک چھپی اداسی تھی۔ وہ اپنے گھر اور خالہ کے پیار کو بہت یاد کرتا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور آصف نے شہر میں کامیابی حاصل کرنی شروع کر دی۔ شہر کی زندگی آصف کے لیے آسان نہیں تھی، چھوٹا سا کمرہ، اجنبی لوگ اور ہر رات خالہ کی یاد۔ کبھی وہ فون کر کے کہتا، خالہ میں ٹھیک ہوں، اور سمیرہ کہتی، بس خوش رہو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ دونوں جانتے تھے کہ دوسرے کو تسلی دے رہے ہیں۔ سمیرہ بوڑھی ہوتی جا رہی تھی، مگر آصف کی ہم جیسے بھائی کو بہت مشکل سے پالا تھا۔ میرے بھی آنسو آ گئے، مگر وہ جانتا تھا کہ خالہ نے اسے سچی آزادی اور محبت دی ہے۔ وہ چاہتی تھی کہ آصف اپنی زندگی خود بنائے، اسے کبھی بوجھ نہ سمجھے۔ چند سال بعد آصف نے اپنی محنت سے بہت کامیابی حاصل کی اور اپنے مقام پر پہنچ گیا۔ سب سے پہلے اس نے جس کے گھر جانا چاہا، اپنی خالہ سمیرہ کے گھر۔ جب وہ واپس آیا تو سمیرہ نے اسے گلے لگا کر کہا۔ کچھ مہینوں بعد اس کے والدین کا حادثے میں انتقال ہو چکا تھا، اس لیے سمیرہ نے اپنے بھتیجے کو اپنے جینے کی وجہ بنا لیا تھا۔ سمیرہ نے اپنے بھتیجے کی وجہ سے شادی نہیں کی، وہ اکیلی اپنے گھر میں رہتی، آصف کا خوب خیال رکھتی، آصف کو ماں باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دیتی۔ وہ یہ سمجھتی تھی آصف میرے بھائی کی نشانی ہے، اپنے بیٹوں کی طرح آصف کا خیال رکھتی۔ سمیرہ نے آصف کو ہمیشہ اچھا سکھایا شروع کر دی۔ شہر کی زندگی آصف کے لیے آسان نہیں تھی، چھوٹا سا کمرہ، اجنبی لوگ اور ہر رات خالہ کی یاد۔ کبھی وہ فون کر کے کہتا، خالہ میں ٹھیک ہوں، اور سمیرہ کہتی، بس خوش رہو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ دونوں جانتے تھے کہ دوسرے کو تسلی دے رہے ہیں۔ سمیرہ بوڑھی ہوتی جا رہی تھی، مگر آصف کی ہم جیسے بھائی کو بہت مشکل سے پالا تھا۔ وقت گزرتا گیا اور آصف نے شہر میں کامیابی حاصل کرنی شروع کر دی۔ شہر کی زندگی آصف کے لیے آسان نہیں تھی، چھوٹا سا کمرہ، اجنبی لوگ اور ہر رات خالہ کی یاد۔ کبھی وہ فون کر کے کہتا، خالہ میں ٹھیک ہوں، اور سمیرہ کہتی، بس خوش رہو، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ دونوں جانتے تھے کہ دوسرے کو تسلی دے رہے ہیں۔ سمیرہ بوڑھی ہوتی جا رہی تھی، مگر آصف کی ہم جیسے بھائی کو بہت مشکل سے پالا تھا، پورا خیال رکھا اور اپنے پیار سے اس کے دل میں امید جگائی تھی۔ آصف نے بھی اپنی خالہ کو ماں جیسا مانا اور ہر خوشی، ہر غم میں اسے ساتھ رکھا۔ ایک دن آصف نے شہر میں اعلیٰ تعلیم کے لیے اسکول میں داخلہ لیا۔ وہاں اسے نئے دوست ملے اور زندگی میں بڑے خواب نظر آنے لگے، لیکن اپنے اندر ایک چھپی اداسی تھی۔ وہ اپنے گھر اور خالہ کے پیار کو بہت یاد کرتا تھا۔ اس کے والدین کا حادثے میں انتقال ہو چکا تھا، اس لیے سمیرہ نے اپنے بھتیجے کو اپنے جینے کی وجہ بنا لیا تھا۔ سمیرہ نے اپنے بھتیجے کی وجہ سے شادی نہیں کی، وہ اکیلی اپنے گھر میں رہتی، آصف کا خوب خیال رکھتی، آصف کو ماں باپ کی کمی محسوس نہ ہونے دیتی۔
वो ये समझती थी आसिफ मेरे भाई की निशानी है, अपने बेटों की तरह आसिफ का ख्याल रखती। समीरा ने आसिफ को हमेशा अच्छा सिखाया, उसकी पढ़ाई का वक्त गुजरता गया और आसिफ ने शहर में कामयाबी हासिल करनी शुरू कर दी। शहर की जिंदगी आसिफ के लिए आसान नहीं थी। छोटा सा कमरा, अजनबी लोग और हर रात खाला